मगरूर ही सही मुझे अच्छा बहुत लगा। वो अजनबी तो था मगर अपना बहुत लगा। लिपटा हुआ कोहर में जैसे खिजा का चांद, मैले लिबास में भी वो प्यारा बहुत लगा। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रजिया सुल्ताना की आवाज में हुस्ना हुसैन का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल उसरी युसरा। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। गाइस, अगर आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही है तो नॉवल स्टार्ट करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दें, लाइक का बटन प्रेस करें, नीचे दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सके। मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। चलें स्टार्ट करते हैं उसरी युसरा बाय हुस्ना हुसैन। वो बेड पर उसके पास ही बैठी थी, उसका हाथ अपने हाथ में लिए, झुककर उसके पुरसकून चेहरे को देखते हुए, सांसों को गिनते हुए। कुछ देर पहले ही वो कपड़े बदलने के बाद नींद की गोली लेकर सो गया था और वो तब से उसके पास बैठी हुई थी। अंग अंग में फिक्र और अनजाना सा खौफ समाया हुआ था। नींद उड़ चुकी थी, सुकून गारत हो चुका था। उसे इस तरह अचानक इस रूप में देखकर उसका दिल बहुत से अंदेशों में घिर गया था। वो बुरी तरह परेशान हो रही थी। कहर बरसाता लहजा और शोला छलकाती आंखें तो जैसे जहन में समा गई थी। उसे इस कदर अजियत में देखने के बाद अपनी गलती का शिद्दत से एहसास होने लगा था। मिसेस शेराजी ने रोका था तो उसे रुक जाना चाहिए था। शायद उसे किसी और तरीके से बात करनी चाहिए थी। एक यतीम बच्चे के लिए पत्थर होते दिल को किसी और तरह के मोम करना चाहिए था, उसने सोचा। मगर वो ऐसा कैसे करती? मिसेस शेराजी उसे कुछ भी बताने को तैयार ना थी। और फारिस, उसने तो दरवाजा खुलने से पहले ही बंद कर दिया था। एक हतमी जुमला, पत्थर पर लकीर जैसा, रायान का जिक्र और उसकी लहू रंग आंखों से झलकती वाजिया तंबीहा। अगर तुम चाहती हो हमारे दरमियान सब ठीक रहे तो आइंदा तुम नाम नहीं लोगी उसका मेरे सामने। उसे यकीन नहीं आ रहा था ये बात उससे फारिस वजदान ने कही थी। वो जो उसके लिए कुछ भी करने को तैयार था, वो इस तरह सख्त लफ्जों में एक हद नुमाया करेगा, एक रास्ता और इस रास्ते से जुड़ी खतरनाक मंजिल का इशारा देगा। वो ऐसा कैसे कर सकता था? वो किसी और की वजह से अपने और उसके दरमियान एक खत कैसे खींच सकता है? क्या इस यतीम का मामला इतना ही संगीन, इतना ही पुरअज़ियत और इतना ही गिरा है उसके लिए? उसने गहरी सांस लेकर अज़ियत से आंखें मूंद ली। मिसेस शेराजी का गम एक तरफ, रायान की फिक्र दूसरी तरफ और फारिस का इश्तियाल अमेज रवैया तीसरी तरफ था। एक जरा सी उम्मीद के बात करके मसला हल कर लेगी तो ये उम्मीद खाक हो गई थी। खुश्क लबों को तर करने उसने हथेली का जख्म साफ करके पट्टी बांध दी थी। फारिस की तरफ से कुछ एतमेनान करके सोने की कोशिश की थी तो बार बार उसका चेहरा आंखों में आने लगा था। वो कितना गुस्से में लग रहा था और किस कदर अजनबी सा हो गया था, ऐसे जैसे वो उसे जानता तक ना हो। उसे बहुत अंदर तक दुख हुआ। रात करवटें बदलते, खुद से उलझते और सिचुएशन को सोचते गुजर गई थी। बार बार उसकी आंख खुलती रही, उसका ख्याल आता रहा, उसकी फिक्र होती रही। नमाज की अदायगी के बाद वो उसकी तलाश में तेज तेज कदम उठाती कमरे से बाहर आई थी। राहदारी में नीम तारीकी थी। दीवार गिर खिड़कियों से सुबह के आसार नुमाया हो रहे थे। सूरज की रोशनी अभी जमीन पर नहीं उतरी थी मगर उजाले हर सू फैल चुके थे। उसने फारिस को किचन में खड़े देखा। फजर की नमाज के बाद वो यकीनन अपने लिए कावा बना रहा था। आहट पर जरा सा रुख बदलकर उसे देखने लगा। नजरों से नजर टकराई। उसकी सुर्ख व मुतवर्रम आंखें एकदम से खाली और वीरान सी लग रही थी। जन्नत का दिल शिद्दत से धड़क उठा। कैबिनेट बंद करते उसने जार रख दिया, आंच धीमी कर दी। कावा बना रहा हूँ, तुम पियोगी? उसका लहजा नरम था,
تاثرات میں کوئی سختی نہ تھی، نہ ہی انداز اور رویے سے کسی تلخی کا شائبہ ہو رہا تھا۔ وہ فارس وجدان کو دیکھ کر رہ گئی۔ اس نے فکر اور پریشانی میں ساری رات سوتے جاگتے آنکھوں میں بتا دی تھی، اور وہ صبح سویرے یوں مخاطب ہو رہا تھا جیسے گزشتہ شب ان کے مابین کوئی بات نہیں ہوئی تھی، جیسے اس نے سخت رد عمل نہیں دیا تھا، نہ ہی کسی بات پر مشتعل ہوا تھا۔ آنکھوں میں فکر اور دل میں اضطراب لیے اس نے کسی قدر کوشش سے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اسے اجازت دے دی۔ فارس کی پشت اب اس کی طرف تھی۔ وہ سر جھکائے خاموشی سے کعوہ بنا رہا تھا۔ آگ کے نیلگو شعلوں پر رکھا ابلتا ہوا صاف پانی اپنا رنگ بدل چکا تھا۔ وہ کرسی پر بیٹھ گئی، انگلیوں میں انگلیاں پھنسائے اندر کے اضطراب کو چھپانے کی سعی کرتی ہوئی۔ فارس نے کپ میں کعوہ ڈال کر اس کے سامنے رکھا اور دوسرا کپ ہاتھ میں لیے کرسی کھینچ کر اس کے پاس بیٹھ گیا۔ کچھ دیر تک اس کی نگاہیں بھاپ اڑاتے کپ پر جمی رہی، پھر اس نے سر اٹھا کر فارس کو دیکھا۔ خیال تھا شاید اب وہ کچھ کہے گا، وضاحت دے گا یا کوئی بات کرے گا۔ ممکن ہے وہ نرمی سے کچھ سمجھا دے یا اپنے رویے کی وجہ بتا دے، مگر دوسری طرف گہری خاموشی کے سوا اور کچھ نہ تھا۔ وہ کرسی پر بیٹھ گئی، انگلیوں میں انگلیاں پھنسائے اندر کے اضطراب کو چھپانے کی سعی کرتی ہوئی۔ فارس نے کپ میں کعوہ ڈال کر اس کے سامنے رکھا اور دوسرا کپ ہاتھ میں لیے کرسی کھینچ کر اس کے پاس بیٹھ گیا۔ کچھ دیر تک اس کی نگاہیں بھاپ اڑاتے کپ پر جمی رہیں، پھر اس نے سر اٹھا کر فارس کو دیکھا۔ خیال تھا شاید اب وہ کچھ کہے گا، وضاحت دے گا یا کوئی بات کرے گا۔ ممکن ہے وہ نرمی سے کچھ سمجھا دے یا اپنے رویے کی وجہ بتا دے، مگر دوسری طرف گہری خاموشی کے سوا اور کچھ نہ تھا۔ چند لمحوں کے بعد اس نے بے حد نارمل لہجے میں جنت سے طبیعت کا پوچھا، بالکل ویسے ہی جیسے روز پوچھا کرتا تھا۔ پھر اپنے مصروف شیڈول کا حوالہ دیا۔ 11 بجے میٹنگ تھی، اسے 9 بجے نکلنا تھا، 12 بجے تک واپسی متوقع تھی۔ اسے مسز شیرازی کو ویکلی چیک اپ کے لیے ہاسپٹل لے کر جانا تھا۔ چند ایک سوالات کا مختصر جواب دیتے وہ ناسمجھی کے عالم میں اسے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ فارس کا رویہ سمجھ سے قطعی باہر تھا۔ وہ ایسے ظاہر کر رہا تھا جیسے گزشتہ رات ان کے مابین کوئی بات نہیں ہوئی تھی، اختلاف نہیں ہوا تھا، نہ ہی اس نے غصہ دکھایا تھا، نہ اشتعال میں آیا تھا۔ باوجود کوشش کے وہ کوئی سوال استفسار نہ کر سکی، نہ یہ پوچھ سکی اس نے ایسا کیوں کیا، نہ رویے کی وجہ جان سکی۔ یہ حق اس کے پاس نہیں تھا۔ فارس وجدان کے معاملات میں وہ مداخلت نہیں کر سکتی تھی۔ گزشتہ شب اس پر یہ حد واضح ہوئی تھی اور وہ حد اب اسے بے حد غمزدہ کر رہی تھی۔ آنکھوں میں نمی لیے وہ خود پر قابو پاتی سر جھکا گئی۔ فارس نے اس کے داہنے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ اسے یوں لگا جیسے وہ کچھ کہنا چاہتا ہو، مگر دوسرے ہی پل اپنی شخصیت کے گہرے رنگوں میں مبہم ہوتا وہ اس کا ہاتھ تھپ تھپا کر اٹھ گیا۔ اپنے اندر ڈھیر سارے سوال اور شکوے لیے جنت کمال اپنی جگہ بیٹھی رہ گئی تھی۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ وہ اس سے کوئی گیلا شکوہ نہیں کر سکی تھی، ناراضی اور غصہ نہیں دکھا سکی تھی۔ اسے ایک دم سے اپنے اور فارس کے درمیان خلا کا احساس ہوا، جس کا بوجھ دل پر بھاری پڑا، اور وہ کچھ دکھ اور اذیت سے ایک بار پھر کھڑکیوں کی جانب دیکھنے لگی تھی۔ سورج طلوع ہو چکا تھا، کرنیں کھڑکی سے اندر آ رہی تھی۔ رات ختم ہو چکی تھی، مگر اس کا اندھیرا تھا کہ جنت کے اندر ہی ٹھہرا رہ گیا تھا۔ اس رات کے بعد فارس وجدان کے روزمرہ معمولات میں کافی حد تک تبدیلی آ چکی تھی۔ وہ ناشتے کی میز سے جلدی اٹھ جاتا تھا، شام میں تاخیر سے گھر آتا، ڈنر باہر ہی کر لیتا، بات ہوتی تو بہت مختصر، زیادہ تر تو سر ہلانے پر ہی اکتفا کرتا۔ اپنی سوچ اور خیالات میں اس قدر گم رہنے لگا تھا کہ وہ بات شروع کر کے ختم بھی کر چکی ہوتی اور اسے معلوم نہ ہوتا وہ کیا کہہ رہی تھی، کیا پوچھ رہی تھی، کیا سنا رہی تھی۔ خالی الذہنی کے عالم میں ایک ہی مقام کو تکتے، فائل کے کسی صفحے پر بے ترتیب سی لکیریں کھینچتے، لون میں بے مقصد ٹہلتے، چینل گھماتے، بریفنگ سنتے، میسج لکھتے، وہ کسی طور بھی اسے اپنے آپ میں نہیں لگتا تھا۔
اس کا ہر کام ادھورا، ہر بات مبہم، ہر تاثر دھندلا ہونے لگا تھا۔ وہ اب اسے پڑھ نہیں پاتی تھی، سمجھ نہیں پاتی تھی۔ کبھی اسے حیرت ہوتی، غم ہوتا، پریشانی ہوتی اور غصہ آ جاتا۔ ایک 15 ماہ کے بچے سے ایسی دشمنی، ایسی موقف اور ایسا رویہ، یہ مرے ہوئے بھائی سے اختلاف اپنی جگہ، ایک زندہ وجود کو لاش کر دینا، کہاں کا انصاف، کہاں کا بدلہ، کہاں کا انتقام تھا؟ اپنے اندر کے سوالات سے الجھتی وہ بے بسی سے سر پکڑ کر رہ جاتی۔ تاثرات کچھ نارمل کر کے فارس کے پاس جاتی اور باوجود کوشش کے بھی اس کے سامنے ریان کا نام نہ لے پاتی۔ دماغ کی بحث اپنی جگہ، مگر دل چاہتا تھا اسے کوئی غم نہ ہو، دکھ نہ ہو، غصہ نہ آئے۔ وہ فارس وجدان کی آنکھوں میں دیکھتی اور ساری الجھن وہی دھری کی رہ جاتی۔ کچھ پوچھنے کا، اسے کوریدنے کا یارہ نہ رہتا۔ مسئلہ بات سے حل نہیں ہو سکتا تھا، اس نے جان لیا۔ اسے اب کوئی راستہ دکھانا تھا، کوئی اور حل تلاشنا تھا۔ گزشتہ کئی راتوں کی طرح اس رات بھی وہ کافی سے زیادہ بے چین رہی۔ نیند آنکھوں سے دور تھی تو اٹھ کر وضو کیا، نوافل ادا کیے، دعا کی، بہت دل سے دعا کی، اور صبح ناشتے کے بعد ورک آؤٹ سے فارغ ہوتے ہی مسز شیرازی کے پاس پہنچ گئی۔ وہ سیٹنگ ایریا میں کتاب لیے بیٹھی تھی، لیپ ٹاپ کھلا پڑا تھا، کچھ فائلز بھی تھی اور رجسٹر بھی۔ میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتی ہوں آنٹی۔ ہاں پوچھو۔ انہوں نے گلاسز ہٹا کر اسے دیکھا۔ وہ کھلے ڈھلے سے میکسی ڈریس میں ملبوس تھی، بالوں کی فرینچ چٹیاں بنا رکھی تھی، بھرے بھرے سے چہرے پر کچھ فکر مندی کے آثار نمایاں تھے۔ آنکھوں میں سوچ تھی، سوال تھا اور الجھن تھی، بے نام سی الجھن جو اکثر تب ہی نظر آتی جب وہ کسی مسئلے میں پھنسی ہوتی۔ ایک مسئلہ ہے، ہمت مجتمع کر کے لفظ جوڑ کر ادا کرنے میں کچھ وقت دقت ہوئی۔ مجھے لگا میرے پاس اس کا حل ہے۔ میں نے وہ حل آزمایا، رک کر خشک لبوں کو تار کیا۔ اس سے وہ مسئلہ مزید بگڑ گیا، یہ میرا خیال ہے۔ رک کر مسز شیرازی کی طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں تشویش نمایاں ہوئی۔ وہ کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہے، فوراً سے سنبھل کر وضاحت دی۔ یہ میرا معاملہ ہے، میری فیملی کا، بہنوں کا۔ نظریں چراتے کہہ دیا۔ مسز شیرازی نے بے اختیار سکھ بھری سانس لی۔ مسئلے کا تعلق فارس سے نہیں، اندر ہی اندر ان سے جھوٹ بولنے پر جنت از حد شرمندہ ہوئی، مگر وہ انہیں کسی دکھ اور صدمے سے دوچار نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اچھا، کچھ فکر مند ہوئی کہ جانے کیا معاملہ ہے کہ وہ اس قدر مضطرب ہے۔ اگر ممکنہ حل ہی کسی مسئلے کو مزید بگاڑ رہا ہو تو؟ دانستہ بات ادھوری چھوڑ دی۔ اس کی بات سمجھنے کو مسز شیرازی نے چند لمحوں کا توقف لیا۔ اس کا مطلب تو پھر یہی ہوا کہ جسے تم حل سمجھ رہی ہو وہ حل نہیں ہے۔ وہ لمحے بھر کے لیے تھم گئی۔ اگر اسی ایک ممکنہ حل کے سوا اور کوئی راستہ نہ ہو تو؟ مسز شیرازی اسے دیکھ کر رہ گئی، جانے وہ اپنی بہنوں کے کس مسئلے کو لے کر پریشان تھی۔ انہیں فکر ہوئی، جگہ بدل کر دیکھو، ہو سکتا ہے کسی اور زاویے سے پورے مسئلے کو دیکھنے پر تمہیں صحیح حل نظر آ جائے۔ جنت نے چونک کر انہیں دیکھا۔ انہوں نے سائڈ ٹیبل پر رکھے لیپ ٹاپ پر ہاتھ بڑھا کر ٹائپ کیا، پھر دوبارہ اس کی طرف دیکھا۔ یا پھر اس وجہ کو ڈھونڈو جس کے سبب مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، انہوں نے مزید کہا۔ وہ نچلا لب کاٹتی خود سے الجھ کر رہ گئی۔ وجہ تو ہے اور کوئی بہت بڑی وجہ ہے، لیکن میں اس تک نہیں پہنچ سکتی۔ پھر حل تک کیسے پہنچ گئی؟ انہوں نے سوال کیا اور وہ لاجواب ہو گئی۔ چند لمحوں تک کچھ کہہ ہی نہ سکی۔ تم جس جگہ پر کھڑے ہو کر پورے مسئلے کو دیکھ رہی ہو وہ جگہ غلط ہے۔ وہاں سے جو منظر تمہیں نظر آ رہا ہے وہ منظر ادھورا ہے۔ تم مسئلے کی تہ تک جب تک نہیں پہنچو گی حل نہیں ڈھونڈ سکتی۔ سو اس لحاظ سے جسے تم حل سمجھ رہی ہو وہ حل نہیں ہے جنت۔ انہوں نے اپنے فہم کے مطابق بے حد سنجیدگی سے اس کی مشکل حل کرنے کی کوشش کی۔ وہ چند لمحوں تک انہیں دیکھتی رہی۔ مسز شیرازی وجہ جانتے ہوئے بھی اس مسئلے کو حل نہ کر سکی۔ معاملہ وہی اٹکا ہوا تھا، دوریاں ہنوز قائم تھی۔ وہ بے بس تھی، ان کے ہاتھ میں کچھ نہ آتا تھا اور اس نے سوچا تھا وہ سب ٹھیک کر لے گی، بات ختم کر کے فارس کو منا لے گی۔ جب مسز شیرازی کچھ نہ کر سکی تو وہ کیسے کچھ کر سکتی تھی؟
हो सकता है मैं इस मसले के तह तक पहुंचूं और मुझ पर इंकशाफ हो कि उसका तो कोई हल है ही नहीं। उसके लहजे में मायूसी धर आई थी। मिसेस शेराजी मुसहफ उठा चुकी थी। खोलते खोलते रुक गई। सर उठाकर उसे देखा। हल हर मसले का होता है। कुछ हल हमारे हाथों में दे दिए जाते हैं, कुछ हल अल्लाह अपने हाथ में रखता है। एक लम्हे को रुककर ग्लासेस लगा लिए। वुसअत के मुताबिक हर मुमकिन कोशिश करो और बाकी अल्लाह पर छोड़ दो। बात खत्म हो गई। वो फिर से अपना काम करने लगी। जन्नत चंद लम्हों तक उन्हें देखती रही, फिर एक गहरी सांस भरकर वहां से उठ गई। कुछ मसले हर जाविये से एक ही नजर आते हैं, उसने सोचा। अकबी दरवाजा खोलकर लॉन में आ गई। खुली फिजा में सांस लेते फारिस को सोचती रही, अगर तुम चाहती हो हमारे दरमियान सब ठीक रहे तो आइंदा तुम नाम नहीं लोगी उसका मेरे सामने। कहर बरसाता लहजा था, शोला दहकाती हुई आंखें थी, अजनबियत और बेगानगी थी, गुस्सा था और नफरत थी उस एक मासूम बच्चे से जो उसका भतीजा था। उसकी शहद रंग आंखों में फिर से नमी उभरी, चेहरा सुर्ख होने लगा। अगर तुम चाहती हो हमारे दरमियान सब ठीक रहे तो तुम इस मामले में नहीं पड़ोगी। वाजिया धमकी थी, इशारा था, तंबीहा थी। लब भींच कर उसने अपनी आंखों को मसल डाला। उसके हाथ खाली थे। ना मसला समझ में आ रहा था, ना हल नजर आ रहा था। बेबसी का ये एहसास दिल पर भारी था और बेहद भारी था। जन्नत की आंखें खुली तो उस वक्त 12 बजे का वक्त था। सोफे पर नींद दराज पोजीशन में थी। एकदम से उठकर बैठ गई। इतराफ में निगाह दौड़ाई तो आसपास कोई नजर न आया। टीवी ऑन था, वॉल्यूम बंद। उसे याद आया फारिस मैच देख रहा था जब वो उसके पास आकर बैठी थी। कमर में दर्द था, तबीयत भी कुछ ठीक ना थी और कुछ गुज़श्ता शब की बेआरामी के सोफे पर लेटे लेटे ही सो गई थी। गहरी सांस लेकर उसने बेतरतीब बालों को फिर से पोनी में जकड़ा और उठकर किचन में चली आई। कुर्सी पर बैठकर पानी पी रही थी जब दीवार गिर खिड़की के उस पार उसे हलचल का एहसास हुआ। आवाजें भी आ रही थी। लकड़ी के ऊंचे लंबे स्टूल पर तख्ते रखे थे। अदील अहमद भी था शायद, फारिस भी। दुपट्टे को फैलाकर लेते हुए वो उसी वक्त बाहर आ गई थी। आवाजों के ताकुब में मशर की समत कदम उठाती आगे बढ़ी और अगले ही पल हैरत से रुक गई। सामने वाली दीवार पर पेंट हो रहा था। नीचे पेंट की बाल्टियां, ब्रश और रूलर वगैरह रखे थे। मुलाजिम ने सीढ़ी पकड़ रखी थी। फारिस ऊपर चढ़ा हुआ था। अपनी सफेद शर्ट की आस्तीनें कोहनियों तक मोड़ और स्याह पैंट को घुटनों तक फोल्ड करके अपनी टाई से उलझता अदील अहमद उससे भी ऊपर कहीं तख्ते पर खड़ा था। दोनों के माबैन ऑफिस के मामलात पर गुफ्तगू भी हो रही थी। अदील मुअद्दब सा फारिस के हर सवाल का जवाब देता, बुलंदी से कुछ कुछ खाइफ और घबराया हुआ सा लग रहा था। ये क्या हो रहा है? उसके सही मैनों में 14 तबक रोशन हुए थे। पेंट हो रहा है आपी। अक्सा बराबर में ही किताब पकड़े खड़ी थी। वो तो मुझे भी नजर आ रहा है, मगर ये सब और तुम यहाँ क्या कर रही हो? फारिस साहिब ने सजा दी है। ऐसे खुश होकर बोली जैसे सजा उन्हें कोई इनाम दिया गया हो। और वो जो अदील है ना, उसे भी। हा हा हा। उसने आज से कबल अक्सा को इतना खुश कभी नहीं देखा था। जन्नत नासमझी के आलम में उसे देख कर रह गई। असल में मैं ना वहां बैठकर पढ़ रही थी। फारिस साहिब मेरे पास आए, बायो की बुक उठाई, सवाल पूछा। मुझे जवाब नहीं आया। अब मुझे क्या पता था मेरा सरप्राइज टेस्ट लेंगे, वरना मैं तैयारी करके बैठती ना। फिर उन्होंने मुझे वो बातें सुनाई, अल्लाह की कसम मिस बायो ने भी कभी नहीं सुनाई। और ये जो अदील है ना आपी, ये फारिस साहिब के पीछे खड़ा हंस रहा था। मैंने देखा, दिल क्या गिच्ची मरोड़ दो इसकी। अल्लाह का लाख लाख शुक्र, फारिस साहिब ने भी देख लिया तो बस। उसकी मुस्कुराहट कानों तक पहुंच गई। तो बस क्या? जन्नत एकदम से मुतफक्कर हुई। पहले उन्होंने कहा, Why are you smiling? फिर उन्होंने कहा, Is this a joke to you? अक्सा फारिस की अदाकारी करती खुशी की इंतहा पर थी। कहता, सॉरी सर, बड़ा आया हूँ। एकदम से इतराई, मगर फारिस साहिब ने सॉरी कबूल नहीं की। अपने साथ यहाँ ले आए। हालांकि ये तो फाइल्स देकर वापस जा रहा था। तो मुझे पता है। आवाज मजीद सरगोशी में ढली।
फारिस साहिब ने उसे सजा दी है। उसे ऊंचाई से डर लगता है। इतनी देर से देख रही हूँ, एक बार भी नीचे नहीं देखा। फिर से हंसी। ऊपर वाली दीवार अदील कर रहा है, ये वाला हिस्सा फारिस साहिब करेंगे और यहाँ नीचे वाली दीवार शाम को मैं पेंट करूंगी, फारिस साहिब ने कहा। अक्सा, फारिस की भारी आवाज पर फौरन ही किसी फौजी की तरह एक्टिव हुई और उसी सरायत से निगाहें किताब पर गाड़ दी। जन्नत ने सर उठाकर अब के फारिस को देखा। उसके चेहरे पर इतनी तशवीश और फिक्र थी कि वो पेंट ब्रश हाथ में लिए रुक गया। आंखों में लम्हे भर के लिए गैर मफहूम सा तासुर उभरा। फिर वो ब्रश रखता सीढ़ी उतरकर नीचे आ गया। कुर्सी से पानी की बोतल उठा ली। क्या तुम ठीक हो? जन्नत ने पास आकर पूछा। आंखों से परेशानी झलक रही थी। फारिस ने पानी की बोतल से चंद घूंट लेते रुक कर उसे देखा। क्या तुम्हें मेरी दिमागी हालत पर शुबा हो रहा है? उसकी तरह अचानक पूछने पर वो घर भरा कर उसके इस तरह अचानक पूछने पर वो घर भरा कर रह गई। नहीं तो मैंने ऐसा तो नहीं कहा। सोचा तो है, मैंने ऐसा सोचा भी नहीं है। फिर हैरान क्यों हो रही हो? हैरान नहीं हूँ, रुक गई। निचला लब काटा। कहना चाहती थी परेशानी हो रही है, मगर सर उठाकर उसे फिर से देखा। उसका चेहरा स्पॉट और आंखें बेतासुर थी। अगर तुम सुबह सवेरे उठकर वॉल पेंट करना शुरू कर दोगे तो मैं इस बात को नॉर्मल कैसे समझ सकती हूँ? हिम्मत मुजतमा करके कह दिया। और वो जो तुम सुबह सवेरे उठकर लाइब्रेरी की सेटिंग बदला करती थी तो वो नॉर्मल था? जन्नत सदमे से गुंग अपनी जगह खड़ी रह गई। इसे कैसे पता वो सुबह सवेरे उठकर ये काम किया करती थी? एक नजर उठाकर देखने तक की फुर्सत नहीं होती थी मौसूफ को, और रूटीन का तो ऐसे इल्म था जैसे उसके आसपास साए की तरह रहता हो। एक तो ये उसके मुलाजिम पक्के जासूस पल पल की खबर देते रहे, तब का रह गए। शदीद डिप्रेशन में बस एक दो बार ही लाइब्रेरी का रुख किया होगा उसने। घबरा कर याददाश्त दोहराई तो पता चला वो सुबह शाम किसी भी वक्त किताबों की तरतीब बदलने लग जाती थी, और ये काम उसने कई बार किया था। मगर सवाल ये था, उसे ये बात फारिस ने क्यों याद दिला दी थी? वो तो मैं इसलिए करती थी क्योंकि आंटी ऐसा करने को कहती थी, झट से कह दिया। सीढ़ी चढ़ते हुए वो रुक गया। सुबह सवेरे शदीद ठंड में मम्मी ऐसा करने को कहती थी? वो सही मायनों में हैरान हुआ। मम्मी से पूछता हूँ। दोबारा से उतरने लगा तो वो एकदम से घबरा कर आगे आई। सीढ़ी को पकड़ा इस तरह था कि वो नीचे ना उतर सके, मगर उसका तो तवाज़ुन बिगड़ गया। गिरते गिरते बामुश्किल बचा। व्हाट द हेक, गिरफ्त मजबूत करते झिड़क दिया। अपना काम करो, नीचे क्यों आ रहे हो? पेंट करो, बल्कि सारी दीवारों को पेंट करो। तुम्हें किसने रोका है? बल्कि अच्छी बात है, इंसान को अपने घर का काम खुद करना चाहिए। वो उसके पैंतरा बदलने पर जबरे भींच कर रह गया। धूप में वो हाथ का छज्जा बनाए सर उठाए उसे देख रही थी। चेहरा तमतमा रहा था। शहद बालों ने जैसे आग पकड़ी हुई थी। एक काम तुम भी हमारा कर दो। दांत पीस कर झुका। हाँ बोलो। अपने तासुरात पर काबू पाती वो बहुत मुस्तैद नजर आई। जिस दरवाजे से बाहर आई हो उसी दरवाजे से अंदर चली जाओ, बहुत मेहरबानी होगी। वो जो सचमुच में किसी काम की मुतमनी थी सुलग कर रह गई। फिक्रों में घिरा दिल गुस्से से भर गया। बुरबुराती हुई दूर शेड तले जा बैठी। जरा सी परेशानी दिखा दो तो खुद को पता नहीं क्या समझने लग जाता है। एक तो इतनी टेंशन दे रखी है मुझे, रात भर सो नहीं सकती, और उसे देखो पेंट हो रहा है। बुरबुराते हुए कहीं और देखने लगी। कुछ देर तक उसे मुकम्मल नजरअंदाज करती रही, फिर आदत से मजबूर दोबारा देखने लगी। वो अदील अहमद से बात करता अपने काम में मुकम्मल फोकस्ड और मुत्तमिन लग रहा था। कितने दिनों बाद उसने फारिस को इस तरह देखा था। दिल में सुकून सा उतरता महसूस हुआ। यूं लगा जैसे सीने पर से एक बोझ सिरक गया हो। मोबाइल पर वाइब्रेशन हुई तो उसने स्क्रीन पर निगाह दौड़ाई। रूबी की कॉल थी। उसका निचला लब दांतों तले आ गया। हलक में जैसे कोई शय अटक गई। सर उठाकर एक नजर फारिस पर डाली, फिर कॉल रिसीव करती दरख्त के नीचे जा खड़ी हुई। रूलर हाथ में लिए फारिस ने मुड़कर उसे देखा। वो बात कर रही थी तो चेहरे पर फिक्रमंदी के आसार नुमाया हो रहे थे।
सर झटक कर वो दीवार पर रूलर घुमाने लगा। दीवार का रंग मुकम्मल सफेद हो चुका था, मगर उसके अंदर की स्याही थी कि खत्म होने में नहीं आ रही थी। वीकली चेकअप के लिए मिसेस शेराजी फारिस के साथ हॉस्पिटल गई हुई थी। वो घर में अकेली थी। यहाँ वहाँ टहलते हुए उसने फारिस और रायान के मसले को बहुत बार सोचा और किसी तौर पर किसी हल तक ना पहुंच पाई। रूबी से राब्ते के बाद रायान के हवाले से मिलने वाली खबरों ने उसे बहुत बेचैन कर रखा था। दिल चाहता था कि बस उड़कर वहां पहुंच जाए और फारिस की तमाम तर मुखालिफ के बावजूद उसे ले आए। ये बात तो तय थी, फारिस उसे जाने की इजाजत नहीं दे सकता था और वो खुद से वहां जा नहीं सकती थी। गार्ड्स की मौजूदगी में तो बिल्कुल भी नहीं। क्या उसे फारिस से दोबारा बात करनी चाहिए? उसका रद्द-ए-अमल याद आया तो झरझरी लेकर रह गई। कितने दिन लग गए थे उसे संभल कर वापस मामूल में आने में। दोबारा जिक्र छेड़कर वो मजीद कोई बदमस्तगी नहीं चाहती थी। फारिस के लिए ये मामूली बात नहीं थी, इतना तो अंदाजा उसे भी हो गया था। तो फिर क्या करे वो? रायान को यहाँ कैसे लाए? वो जहन में एक बेनाम सी उलझन और ढेर सारे सवाल लिए टहल रही थी जब मुलाजमा ने सीढ़ियां उतरकर किसी की आमद की इत्तला पहुंचाई। कौन है? अपना नाम जवेरिया हबीब बताया है। जवेरिया हबीब? उसने रुक कर जेरे लब नाम दोहराया। अभी चंद दिन कबल मिसेस शेराजी अपनी किसी दोस्त की बेटी के बारे में बता रही थी जो पाकिस्तान आने वाली थी। कहीं वो तो नहीं? निचला लब काटते वो सोच में पड़ गई कि मिसेस शेराजी का हल्का अहबाब ज्यादा था और वो बहुत से लोगों को नहीं जानती थी। ठीक है, उन्हें अंदर बुला लो, कहकर खुद को आईने में देखा। सुबह से स्याह पाजामे पर सफेद कुर्ता जेब तन किए घूम रही थी। झंझलाकर वार्डरोब खोला, कपड़े निकाल कर बदले, जल्दी जल्दी अपना हुलिया कदरे बेहतर करके ड्राइंग रूम में दाखिल हुई तो सामने ही एक मॉडर्न सी लड़की नौजवान बैठी हुई थी। स्याह पैंट कोट में मलबूस थी, बालों का फ्रेंच बना रखा था, गहरे सुर्ख रंग की लिपस्टिक होंठों को नुमाया कर रही थी। सुर्ख रंग का छोटा सा क्लच नुमा पर्स जो हाथ में था, जन्नत पर नजर पड़ते ही अपनी जगह छोड़कर उठ खड़ी हुई। सुर्ख गुलाब का बुके उसके हाथों में दिया। गालबन आप मिसेस शिराजी से मिलने आई हैं, लेकिन वो इस वक्त घर पर नहीं है। हाथ मिलाते हुए उसने बुके लेकर पुर इखलाक लहजे में कहा। वो उसकी बात सुनकर मुबहम सा मुस्कुराई, फिर जन्नत के इशारा करने पर सोफे पर बैठ गई। ग्लास टेबल की दूसरी तरफ का सोफा जन्नत ने संभाल लिया। बुके उसने मेज पर रख दिए। मैं जानती हूँ वो घर पर नहीं है और मैं उनसे नहीं आपसे मिलने आई हूँ। जन्नत के तासुरात यकायक बदल गए। मुस्कुराहट सिमट गई, मगर दूसरे ही पल उसने खुद को संभाल लिया। ओह अच्छा, तो किस सिलसिले में मिलने आई हैं आप? मुझसे? उसे यकायक एहसास हुआ एक अनजान लड़की को अंदर आने की इजाजत देकर उसने बहुत बड़ी गलती कर ली है। मैं आरजू जहांगीर की मैनेजर जवेरिया हबीब हूँ। अपना तारुफ करवाने के बाद वो रुककर जन्नत को देखने लगी थी। शहद रंग आंखों में शनासाई सी रमक उबड़ी थी। ना ये नाम सुनकर तासुरात में तब्दीली आई थी। फारिस वजदान की बीवी किसी आरजू जहांगीर को नहीं जानती थी। जी कहिए। मुलाजमा मशरूब का गिलास पेश कर गई तो उसने मरवतन मुस्कुराते हुए कहा, किस सिलसिले में मिलना चाहती हैं आप मुझसे? लहजे को हत्तमुल इम्कान संजीदा करके पूछा। वो अपने किसी भी अंदाज से अंदरूनी इस्तराब या खौफ का पता नहीं देना चाहती थी। जवेरिया हबीब ने अपने छोटे से पर्स से एक कार्ड निकालकर उसके सामने मेज पर रखा। जामनी रंग का वही वीआईपी इनविटेशन कार्ड जो उसके नाम पे था। ये मैम आरजू जहांगीर की मेकअप प्रोडक्ट लॉन्च इवेंट के लिए आपका इनविटेशन है। जन्नत नासमझी के आलम में उसे देख कर रह गई। फारिस से शादी के बाद ऐसा पहली बार हुआ था कि किसी कंपनी या ब्रांड ने उसके शोहर की पोजीशन और हैसियत की वजह से उसे अप्रोच किया हो। उसने कार्ड खोल कर देखा, सिर्फ उसका नाम लिखा था। फारिस वजदान का नाम ना होना उसे अचंभे में मुब्तला कर गया। चंद लम्हों तक वो ऐसे ही कार्ड को उल्ट पुल्ट कर देखती रही। सॉरी टू से, लेकिन मैं ये इवेंट अटेंड नहीं कर सकूंगी, उसने मना कर दिया। वाई नॉट? जवेरिया हबीब ने हैरत का इजहार किया। मैं आरजू जहांगीर को नहीं जानती। कार्ड भी वापस मेज पर रख दिया, सीधी होकर बैठ गई।
یہ حیرت تو مجھے بھی ہے کہ آپ میم کو نہیں جانتی، اس نے کہا، حالانکہ خاصا گہرا رشتہ ہے آپ کا ان سے۔ جنت نے سوالیہ آبرو اٹھائی۔ اچھا، کیسا رشتہ؟ صوفے کے ساتھ پشت ٹکاتے ہوئے اس نے اپنا گلاس اٹھا لیا، چند گھونٹ لے کر پورے اعتماد کے ساتھ اسے دیکھا۔ جویریہ حبیب کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ ویسے لوگ آپ کے ہسبینڈ کے بارے میں بالکل ٹھیک کہتے ہیں۔ جس انداز اور لہجے میں اس نے فارس کا ذکر کیا، جنت اندر تک تپ گئی، مگر اوپر سے کچھ بھی ظاہر نہیں ہونے دیا۔ اچھا، کیا کہتے ہیں لوگ میرے ہسبینڈ کے بارے میں جو آپ کو اتنا صحیح لگتا ہے؟ گردن اونچی کیے اس نے سوال کیا۔ جویریہ حبیب کو اس لمحے احساس ہوا وہ لڑکی اتنی آسان نہیں جتنی آسان اس نے سمجھ لیا تھا، یہی کہ اپنے دادا کی طرح وہ دوسروں کو اندھیرے میں رکھنے کا فن جانتے ہیں۔ تنزن مسکرائی۔ جنت کے اندر ایک دم سے سناٹا پھیلا تھا۔ اگلے ہی پل زبردستی کی مسکراہٹ لبوں پر سجا کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ کیا ہے؟ میرے ہسبینڈ کو غیر ضروری لوگوں کو اٹینشن دینے کی عادت نہیں ہے۔ جویریہ حبیب کے لبوں سے مسکراہٹ لمحے بھر کے لیے اڑن چھو ہوئی۔ آئی سی۔ پرسوچ نگاہوں سے اسے دیکھتے پھر سے مسکرا کر چپ ہو گئی۔ کیا آپ کو مجھ سے کچھ اور بھی کہنا ہے؟ وہ جیسے جلد از جلد اس ملاقات کو ختم کر دینا چاہتی تھی۔ میم اپنی پروڈکٹ لانچ کے لیے صرف ہفتے کے لیے پاکستان آئی ہیں اور وہ آپ سے ضروری ملنا چاہتی ہیں۔ اس نے سیدھے سادہ بات کرنے کی ٹھانی۔ جب میں آپ کی میم کو جانتی ہی نہیں ہوں تو پھر ان سے کیسے مل سکتی ہوں؟ انہیں جاننے کے لیے صرف ان کا نام ہی کافی ہے، جتا کر کہا۔ جنت دھیرے سے مسکرائی۔ میرے لیے نام بھی کافی نہیں ہے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ یہاں آئی۔ میرا نہیں خیال میں یہ ایونٹ اٹینڈ کر پاؤں گی، اس نے کہہ کر کارڈ اس کی طرف کھسکا دیا۔ اب آپ جا سکتی ہیں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ جویریہ حبیب کو بھی اپنی جگہ سے اٹھنا پڑا۔ آپ نے وقت دیا، اس کے لیے شکریہ۔ یہ کارڈ رکھ لیجئے۔ مجھے یقین ہے جب آپ کو میم کے بارے میں علم ہوگا تو آپ ان سے ضرور ملنا چاہیں گی۔ اس نے آرزو جہانگیر کا بزنس کارڈ نکال کر میز پر رکھ دیا، اپنا پرس کندھے پر ڈالتے ہوئے دروازے کی طرف قدم اٹھائے، پھر کچھ سوچ کر رک گئی۔ مڑ کر جنت کی طرف دیکھا۔ کیا میں آپ سے ریکویسٹ کر سکتی ہوں کہ آپ ہماری اس ملاقات کا ذکر اپنے شوہر سے نہ کریں؟ جی؟ جنت نے اچنبے سے اسے دیکھا۔ نیور مائنڈ، وہ اس کے اندر بہت سے وہموں کو جگاتی صدر دروازے کی جانب بڑھ گئی۔ بزنس کارڈ اور وی آئی پی انویٹیشن گلاس ٹیبل پر رکھا تھا اور جنت کمال اس عجیب و غریب ملاقات کا تجزیہ کرتی اپنی جگہ کھڑی رہ گئی تھی۔ اقصیٰ؟ جی آپی؟ بایو کی کتاب میں ناول چھپا کر پڑھتی ہوئی اقصیٰ کی آواز آئی۔ دوپہر کے بعد سے یہ جنت کا کوئی تیسرا چکر تھا۔ ہر بار کچھ نہ کچھ کہتے کہتے رک جاتی تھی، مگر اب کی بار ایسا نہیں ہوا تھا۔ ایسا ہوتا ہے نا اکثر فلموں، ڈراموں میں اور کہانیوں میں، کوئی ایک کردار کو کوئی منع کرتا ہے کہ تم نے فلاں بات فلاں بندے کو نہیں بتانی۔ اقصیٰ جو کتابوں سمیت بینچ پر چڑھی بیٹھی تھی، ایک دم سے اٹھ کر اس کے پاس آ گئی۔ جی جی آپی، اکثر ہوتا ہے ایسے۔ وہ بہت زیادہ متجسس تھی، اور وہ جو کردار ہوتا ہے وہ یہ بات نہیں بتاتا اور بری طرح سے پھنس جاتا ہے نا؟ جی جی بالکل، اقصیٰ نے زور و شور سے سر ہلایا۔ یہی ہوتا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ہمیں غصہ آ رہا ہوتا ہے کہ یہ بات کیوں نہیں بتائی جاتی۔ جنت نے مزید کہا۔ ہاں نا، اتنا غصہ آتا ہے، دل کرتا ہے بس ہیروئن سامنے ہو اور اسے تھپڑ لگا دے۔ آدھے سے زیادہ مسئلے تو وہی حل ہو جائیں اگر ہیروئن ہیرو سے کوئی بات نہ چھپائے۔ وہی تو۔ جنت نے بھی تائید میں سر ہلایا۔ جس مسئلے میں الجھی تھی، اس مسئلے کا ہوائی فضائی خیالی حل مل گیا تھا۔ تھینک یو سو مچ اقصیٰ، خود سے لگا کر کہا۔ اقصیٰ ہونک بنی اسے دیکھ کر رہ گئی کہ ایسا کچھ کیا تو ہے نہیں، پھر یہ تھینک یو کس لیے؟ اب اس کی آپی شکریہ ادا کر رہی تھی تو اس نے کوئی مدد کر ہی دی ہوگی۔ مطمئن ہو کر پھر سے بینچ پر بیٹھ گئی۔ جنت نے گہری سانس لے کر سر اٹھایا۔ پہلے اس کے اندر کچھ خوف تھا، مگر اقصیٰ کی جی آپی، بالکل آپی، یہی ہوتا ہے آپی سے کچھ ہمت پیدا ہو گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ فارس کو اپنے گارڈ یا واچ مین سے یہ بات پتا چلے، اسے خود ہی بتا دینی چاہیے۔ فیصلہ کر کے موبائل اٹھا لیا اور تیزی سے ٹائپ کر کے میسج لکھا۔ مجھے تمہیں ایک بہت ضروری بات بتانی ہے۔ اچھا،
حیرت لیے تاثر، میں گھر آ رہا ہوں تب بتا دینا، مختصر سا جواب آیا۔ ٹھیک ہے، کوئی جلدی نہیں، مطمئن ہو کر اندر چلی گئی۔ شام کے کھانے کے بعد وہ کچھ وقت مسز شیرازی کے ساتھ ان کے اسٹوڈیو میں گزار کر باہر آئی تو فارس اسے کچن میں جاتا دکھائی دیا۔ وہ اس کے پیچھے وہیں آ گئی، جانتی تھی اب وہ اپنے لیے کافی بنائے گا اور آفس روم میں بند ہو جائے گا۔ تم نے پوچھا نہیں میں نے تم سے کیا بات کرنی ہے؟ اس کے پیچھے جا کر کہا۔ وہ نیلی جینز پر سیاہ ڈینم شرٹ میں ملبوس تھی جس کے تمام بٹن کھلے ہوئے تھے۔ سفید ٹی شرٹ پر حرف آر لکھا نظر آ رہا تھا۔ اوہ ہاں، اسے یاد آیا، فوراً ہی جنت کی طرف مڑا، پھر فریزر سے پانی کی بوتل نکال کر کاؤنٹر ٹیبل پر رکھی۔ مجھے بھی کرنی ہے، واچ مین بتا رہا تھا کوئی خاتون آئی تھی تم سے ملنے۔ کوئی آئی تھی؟ جنت کا سانس رکا۔ غالباً فارس سمجھ رہا تھا اس کی کوئی رشتہ دار یا کوئی دوست یا پھر کوئی جان پہچان کی خاتون ہوں گی، مگر وہ تو جویریہ حبیب کو جانتی تک نہیں تھی۔ ہاں، وہ کوئی جویریہ حبیب آئی تھی، اس نے گھبراہٹ پر قابو پاتے ہوئے کہہ دیا۔ ایک تو اس لڑکی کی باتیں پر اسرار اور عجیب سی تھی، دوسرا اسے فارس کے رویے سے زیادہ پریشانی ہو رہی تھی۔ کہیں ڈانٹ ہی نہ پڑ جائے کہ گھر میں کیوں آنے دیا۔ جویریہ حبیب؟ گلاس میں پانی ڈالتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ وہ اس نام کی کسی خاتون کو نہیں جانتا تھا۔ بزنس اور انویٹیشن کارڈ پر جنت کی گرفت یکا یک مضبوط ہوئی۔ ہاں، اس کا حلق خشک ہوا۔ اصل میں وہ مجھے انویٹیشن کارڈ دینے آئی تھی، کوئی آرزو جہانگیر ہیں، انہوں نے مجھے اپنے میک اپ پروڈکٹ کے لانچنگ ایونٹ پر انوائٹ کیا ہے۔ اور کانچ کا گلاس فارس وجدان کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گرا تھا اور دھماکے سے ٹوٹ کر بکھر گیا تھا۔ وہ ٹکڑوں سے بچتی ایک دم سے بکھلا کر پیچھے ہوئی تھی۔ خطرے کی گھنٹی بج اٹھی، کہیں کچھ غلط ہو گیا تھا۔ یقیناً شدت سے دھڑکتے دل کے ساتھ سر اٹھا کر فارس کو دیکھا۔ آن کی آن میں فارس وجدان کے تیور بدلے تھے، تاثرات بدلے تھے، مزاج بدلا تھا۔ اس کی آنکھوں میں سختی اتری تھی، غصہ ٹھہرا تھا، لہجے میں ہر طرح کی تلخی گھل گئی تھی۔ وہ اندر کیسے آئی؟ اس کے قریب پہنچ کر اس قدر سختی سے پوچھا کہ وہ گھبرا سی گئی۔ میں سمجھی کہ آنٹی کی اسٹوڈنٹ، ممی کی اسٹوڈنٹ، تم نے ایک ایسی عورت کو اندر آنے دیا جسے تم جانتی تک نہیں تھی۔ فارس کے لہجے میں وہی اجنبیت، بیگانگی ایک ہی پل میں لوٹ آئی تھی۔ وہ مجھے لگا کہ تمہیں لگا۔ وہ پھٹ پڑا۔ جنت اپنی جگہ ساکت کھڑی رہ گئی۔ اسے فارس وجدان اس لمحے کسی طور پر اپنے حواسوں میں نہ لگا۔ شدید غصے کے عالم میں اس کے ہاتھ سے کارڈ جھپٹ لیا، برنر جلا کر آگ میں جھونک دیا۔ وہ اس کے پیچھے سانس روکے کھڑی تھی، متوحش تھی، پریشان اور ساکت۔ کوئی چور ڈاکو آ کر کہے کہ میں فارس وجدان کا دوست ہوں، جمیلہ داؤد کا اسٹوڈنٹ ہوں، تو تم اسے اندر آنے دو گی؟ جنت کا سر جھک گیا، لب بھینچ گئے، آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی۔ میں نے کہا نا، غلطی سے۔ یہ غلطی نہیں ہے۔ اس کی آواز یکا یک بلند ہوئی تھی، لہجہ پہلے سے زیادہ سخت، زیادہ کرخت ہوا تھا۔ آخر ہو کیا گیا ہے تمہیں؟ سر اٹھا کر سسک پڑی۔ ایک ذرا سی بات پر اس طرح ہائپر کیوں ہو رہے ہو؟ ایکسکیوز کر تو رہی ہوں، تو پھر بھی؟ ضبط کر کے سسکی دبا لی۔ اگر نہ بتاتی، جھوٹ بولتی یا چھپا لیتی، پھر کیا کر لیتے تم؟ ایک ذرا سی بات۔ فارس کے لب ہلے، آنکھوں میں غم و غصے کی لہر اٹھی، مگر وہ ضبط کیے رہا۔ آگ دل میں تھی، اسے دل تک رکھنا ضروری تھا۔ میرے لیے یہ ذرا سی بات نہیں ہے۔ آئی ایم سوری۔ وہ لب بھینچ کر رونے پر قابو پاتی آہستگی سے بولی۔ فارس چند لمحوں تک مٹھیاں بھینچ کر اسے سرخ پڑتی آنکھوں سے دیکھتا رہا، پھر ہر ایک شے کو تہس نہس کر دینے کی خواہش لیے سیڑھیاں چڑھتا کمرے میں بند ہو گیا۔ سوچوں میں گلتا وہ کانچ کے ٹکڑوں کے درمیان پریشان سی کھڑی رہ گئی۔ صرف اس لیے اس کی اجازت کے بغیر کسی کو اندر آنے دیا؟ اس نے اذیت سے پلکیں جھپکی، فرش پر بکھرے کانچ کو دیکھا، پھر اس راہ کو جو برنر پر تھی۔ کئی لمحے اس کے رویے کو سمجھتے، اپنی غلطی کو پرکھتے گزر گئے۔ بات چھوٹی تھی، رد عمل پہاڑ جیسا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ اتنا تلخ کیوں ہو گیا تھا۔ وہ اسی وقت مسز شیرازی کے اسٹوڈیو میں آ گئی۔